अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम आपको बताएंगे कि वो नाक की जो तकलीफ़ है, नाक की जो तकलीफ़ में मुब्तला जो लोग हैं, उनका इलाज क्या मुमकिन है। नाक में अगर हड्डी बढ़ जाए, नाक की अगर हड्डी बढ़ जाए, क्या इसका इलाज मुमकिन है? बिल्कुल मुमकिन है। अगर नाक की हड्डी बढ़ जाए तो आपको ऑपरेशन करवाने की कोई ज़रूरत नहीं, आपको सर्जरी करवाने की कोई ज़रूरत नहीं। मैं आपको वो मेडिसिन और वो तरीका इलाज बताऊंगा जिसके इस्तेमाल से नाक की बढ़ी हुई हड्डी दुरुस्त हो जाएगी। चाहे वो बच्चा हो, चाहे वो जवान हो, चाहे वो बूढ़ा हो, चाहे वो मर्द हो, चाहे वो ख़वातीन हो, कोई भी हो, जो अगर नाक की किसी भी तकलीफ में मुब्तला हो, चाहे उसको ज़ुकाम पुराना लगा हुआ हो, नाक से रेशा बहता हो, छींकें आती हों, ठंडा पानी पीने से ज़ुकाम लग जाए, गर्म मौसम में ज़ुकाम लग जाए, गर्मी का मौसम हो चाहे सर्दी का मौसम हो, हर वक्त ज़ुकाम में मुब्तला रहे, नाक की तकलीफ में मुब्तला रहे। इस तकलीफ की वजह से मरीज़ परेशान और बेचैन रहता है, उसे ज़िंदगी से मायूसी हो जाती है, उसे हर काम से नफ़रत हो जाती है, उसका किसी काम में दिल नहीं लगता। इन तमाम तकलीफ का जो इलाज है, एक होम्योपैथिक मेडिसिन के अंदर मौजूद है, वो जो मैं आपको बताऊंगा। मेरी इस वीडियो को ज़रूर आखिर तक, लास्ट तक ज़रूर देखिए। इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत फ़ायदा हासिल होगा, क्योंकि ये ऐसी बीमारी है जिसका इलाज सिर्फ एक होम्योपैथिक मेडिसिन के अंदर ही आपको मिल सकता है। क्योंकि बीमार बंदा जब परेशान होता है तो उसको कोई पता नहीं है कि मेरा चाहे ऑपरेशन भी हो जाए, तो उसको आराम से गरज होता है। अगर आपके गले के गदूद बढ़ जाएं, टॉन्सिल बढ़ जाएं, टॉन्सिल्स के अंदर रेशा बन जाए, मुंह से बदबू आए, गले से बदबू आए, सांस लेने से बदबू आए, उस तकलीफ का भी जो इलाज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। मेरी भी वीडियो को लास्ट और आखिर तक बाकायदगी से देखना। इंशाल्लाह मैं वो मेडिसिन भी बताऊंगा और उसका तरीका इस्तेमाल भी बताऊंगा, जिसके इस्तेमाल से आपकी ये दोनों तकलीफ़ें दुरुस्त हो जाएंगी। नाक की तकलीफ़, गले की तकलीफ़, ये दो तकलीफ़ें एक ऐसी तकलीफ़ें हैं जिसमें हर बच्चा, बूढ़ा, नौजवान, हर मर्द, ख़वातीन मुब्तला हैं। इंशाअल्लाह मैं आपको बताऊंगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप मेरे लेक्चर बड़ी तवज्जो से सुन रहे हैं, जो कि हर बीमारी पर रोज़ाना नई से नई बीमारी पर मैं लेक्चर दे रहा हूँ। और इस लेक्चर में बीमारी की इलामात, बीमारी का इलाज और इसका होम्योपैथिक में वो कौन सी मेडिसिन है जिसके खाने से ये इलामात दुरुस्त हो जाती हैं। आज हम जिस बीमारी पर बात करेंगे वो है नोज इन्फेक्शन एंड टॉन्सिल्स। नोज इन्फेक्शन उसको कहते हैं जिसमें नाक का हिस्सा मुतासिर हो। नाक की वो तमाम तकालीफ जो कि इस नाक के मुतलका हो, उसको नोज इन्फेक्शन कहते हैं। और टॉन्सिल्स उसे कहते हैं जो कि गले के अंदर दोनों तरफ ये ग्लैंड्स बने हुए होते हैं। अगर वो मुतासिर हो जाए, वो बढ़ जाए, तो उसको हम टॉन्सिल्स कहते हैं। नोज इन्फेक्शन जो इलामात, जो बीमारी है, इसमें मरीज को जुकाम लगता है। वो जुकाम ठंड की वजह से भी लग सकता है, वो जुकाम गर्मी की वजह से भी लग सकता है। नोज इन्फेक्शन मीन्स जुकाम का लगना, छींकें आना। जब ये इलामात शुरू में एक्यूट हालत में हो, अभी मरीज को लगी हो, मौसमी हो, मरीज इसका इलाज खुद ही कर लेता है। ये है इलाज आसान। नोज इन्फेक्शन
کا جو علاج ہے جو مریض اپنی وقت اور ضرورت کے مطابق خود ہی کر لیتا ہے. مثال کے طور پر جب کسی کو زکام ٹھنڈ کی وجہ سے لگتا ہے تو وہ مریض کوئی گرم چیز استعمال کر لیتا ہے، کوئی سوپ، کوئی گرم چائے، کوئی گرم دودھ پینے سے اس کو سکون ملتا ہے. ٹھنڈی ہوا سے، بوتل پینے سے، ٹھنڈے مشروبات کے استعمال سے اس کو زکام لگ جائے تو وہ مریض خود ہی گھر میں اپنی ضرورت کے مطابق کسی گرم چیز کا استعمال کر کر اپنے جسم میں گرمائش پہنچا کر زکام درست ہو جاتا ہے. کبھی یہ زکام مریض کو گرمی کی وجہ سے لگتا ہے، مریض کا مزاج گرم مزاج ہوتا ہے اور اس کو زکام گرمی کی وجہ سے لگ جاتا ہے. ایسے مریض اکثر اوقات ٹھنڈا پانی پینے سے، آئس کریم کھانے سے، تازہ ہوا میں گھومنے پھرنے سے، نہانے سے سکون مل جاتا ہے. دو قسم کے مریض معاشرے میں پائے جاتے ہیں. ایک مریض وہ ہے جس کو ٹھنڈی ہوا سے، ٹھنڈے موسم سے، ٹھنڈے مشروبات سے زکام لگ جاتا ہے، چھینکیں آتی ہیں، زکام سے ریشہ بہنے لگتا ہے. دوسرا مریض جس کو زکام گرمی سے لگتا ہے، گرم ہوا سے، گرم آب و ہوا سے، زیادہ مشقت والا کام کرنے سے، یعنی اس مریض کا مزاج گرم مزاج ہوتا ہے جس کی وجہ سے اس کو زکام گرمی سے لگتا ہے. ایسے مریض کو ٹھنڈا پانی پینے سے، ٹھنڈے مشروبات سے سکون ملتا ہے. یہ ہے ایکیوٹ حالت جس کو ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ مریض اپنی اس بیماری کا علاج خود ہی کر لیتا ہے، اسے کسی میڈیسن کی ضرورت نہیں محسوس ہوتی. لیکن جب یہ تکلیف، جب یہ علامات اتنی گہری اور مضبوط ہو جائیں کہ مریض کو ان گھریلو ٹوٹکوں سے بھی کوئی افاقہ نہ ہو، وہ بیماری آگے بڑھ کر ایک مشکل علامات ظاہر کرتی ہے. جب زکام مریض کو مسلسل لگتا ہے تو اس کے ناک سے ریشہ بہنے لگتا ہے. شروع میں وہ ریشہ پتلا ہوتا ہے، لیکن جیسے جیسے یہ زکام پرانا ہوتا ہے ریشہ بھی گاڑھا ہو جاتا ہے. وہ ریشہ یلو بھی ہو سکتا ہے، گرین بھی ہو سکتا ہے اور تھک بھی ہو سکتا ہے. جب یہ ریشہ، زکام اور ریشہ جب گاڑھا، یلو اور گرین ہونے لگے، جب زکام اور ریشہ، جو زکام سے بہنے والا ریشہ یلو اور گرین، جب یہ علامات ظاہر ہونے لگیں تو مریض کو سائنوسٹس بیماری لگ جاتی ہے. جب ان علامات کے ساتھ مریض کو چھینکیں بھی حد سے زیادہ آئیں، ذرا سی ٹھنڈی ہوا سے چھینکیں آئیں، صبح اٹھ کر منہ دھونے سے چھینکیں آئیں، ٹھنڈا پانی پینے سے چھینکیں آئیں، مریض ہر وقت ہی چھینکتا ہی رہے، تو ایسی صورت میں جو بیماری اپنی ایک نئی بیماری کی شکل اختیار کر لیتی ہے جسے ہم رینٹس کہتے ہیں، یہ بیماری ایسی ہے جس میں ناک کی اندرونی جھلیوں میں سوزش آ جاتی ہے، یعنی ناک کی ہڈی بڑھ جاتی ہے.
جب ناک کی ہڈی بڑھ جائے، مریض کو یلو یا گرین ریشہ بہنے لگے اور مریض اینٹی بایوٹک میڈیسن کا استعمال کرے، ایسی ادویات کا استعمال کرے جس سے وہ ریشہ خشک ہو جائے، نتیجتاً مریض کے ناک میں ایک ٹیومر سا بن جاتا ہے۔ وہ ٹیومر جب بن جائے تو مریض کا ناک بند رہتا ہے، کبھی دایاں ناک کا حصہ کھل جاتا ہے تو بایاں بند ہو جاتا ہے، بایاں حصہ بند ہوتا ہے تو دایاں حصہ کھل جاتا ہے۔ یعنی کھل جانے کا مطلب یہ ہے کہ ناک سے سانس لینے لگ جاتا ہے۔ ایسا مریض اکثر اوقات رات کو جب سوتا ہے منہ کھول کر سانس لیتا ہے، کیونکہ ناک کے دونوں راستے اس کے بند ہو جاتے ہیں۔ سانس لینے میں رات کو دقت محسوس ہوتی ہے اور منہ کھول کر سانس لیتا ہے، جس سے اس کو خراٹوں کی آواز آتی ہے۔ اس صورت میں مریض کو ٹانسلز بن چکے ہوتے ہیں۔ تھروٹ انفیکشن اسے کہتے ہیں جس میں مریض کا گلا متاثر ہوتا ہے، گلے کے اندر کے جو ٹانسلز ہوتے ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں، ان میں سویلنگ ہوتی ہے۔ ان ٹانسل کی وجہ سے مریض کو اکثر اوقات کھانسی بھی ہوتی ہے، بخار بھی ہو جاتا ہے اور جسم میں درد بھی رہتی ہے، سر میں بھی درد رہتی ہے۔ ہمارا یہ آج کا جو مضمون تھا، یہ مقصد جو آپ لوگوں کو بتانا ہے کہ نوز انفیکشن اور ٹانسلز، یہ تھی علامات بیماری اور اس کی وجوہات۔ اب ہم یہ بتائیں گے کہ ہومیوپیتھک میں ان بیماریوں کا علاج کیسے ہو سکتا ہے اور وہ کیسے درست کر سکتی ہیں، وہ کون سی علامات ہیں۔ ہومیوپیتھک کی جو میڈیسن ہے مرکیورس سال، آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہے مرکیورس سال 30 طاقت میں۔ مرکیورس سال میڈیسن یہ ایک ایسی میڈیسن ہے جس کے استعمال سے مریض کا زکام بھی ٹھیک ہو جائے گا، چاہے وہ زکام ٹھنڈ کی وجہ سے ہو چاہے وہ گرمی کی وجہ سے ہو۔ یعنی مریض کا زکام یا مریض کو جو زکام لگتا ہے، چاہے وہ ٹھنڈ کی وجہ سے ہو، ٹھنڈی ہوا سے لگ جائے، نہانے سے زکام لگ جائے، ٹھنڈے مشروبات پینے سے زکام لگ جائے، آئس کریم کھانے سے زکام لگ جائے، تو اس کے لیے مرکیورس سال 30 طاقت میں میڈیسن بہت ہی مفید اور کارآمد ہے۔ دوسرا وہ مریض جس کے اندر علامات گرمی سے پائی جائیں، مثلا اس کو زکام گرمی سے لگ جائے، گرم آب و ہوا سے زکام لگ جائے، گرمیوں کے موسم میں زکام لگ جائے، زیادہ مشقت والا کام کرنے سے زکام لگ جائے، یعنی ایسے دونوں وہ مریض جو سردی سے بھی متاثر ہو گرمی سے بھی متاثر ہو، ان دونوں کے لیے مرکیورس سال دوائی بہت ہی اچھی اور مفید ہے۔ اس کو دن میں 4 سے 6 مرتبہ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ اس کا زکام چاہے وہ گرمی کا ہو چاہے وہ سردی کا زکام ہو تو انشاءاللہ درست ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے اگر مریض کو چھینکیں آتی ہوں، ناک بند ہو جاتا ہو، ناک کی ہڈی بڑھ جائے، ناک میں غدود بن جائے، ناک سے ریشہ بہنے لگے، ناک سے بدبو آئے، مریض کا ناک بند ہو جائے، ان تمام علامات کے لیے یہ مرکیورس سال دوائی بہت ہی مفید اور کارآمد ہے۔ چاہے مریض کا گلا خراب ہو جائے، گلے میں انفیکشن ہو جائے، تھائرائیڈ گلینڈ بڑھ جائیں، گلے کے ٹونسلز بڑھ جائیں، بخار ہو جائے، مریض کو اکثر بخار رہتا ہو، جسم میں درد رہتا ہو، سر میں درد رہتا ہو، جسم پر پسینہ حد سے زیادہ آئے، پیاس لگے، بے چینی ہو، کھانسی ہو،
ان तमाम तकालीफ के लिए मर्क्यूरस साल दवाई बहुत ही मुफीद और कारआमद है। यहाँ तक कि अगर मरीज के गले के जो टॉन्सिल्स हैं हद से बढ़कर उनमें रेशा बन जाए, पीप बन जाए, बदबू आने लगे, मुंह से बदबू आए, सांस लेने से बदबू आए, तो ऐसी सूरत में ये मरीज के लिए दवाई बहुत ही मुफीद और कारआमद है। इसके इस्तेमाल से उसकी मुंह की बदबू खत्म हो जाएगी, गले के टॉन्सिल ठीक हो जाएंगे, गले में जो रेशा और पीप बन चुकी है वो ठीक हो जाएगी, बैक्टीरिया के जरासीम खत्म हो जाएंगे। इनका ये आप लोगों को इस दवाई का इस्तेमाल से फायदा होगा। ये एक वाहिद ऐसी मेडिसिन है जिसमें मरीज के दोनों मजाज पाए जाते हैं। अगर कोई ऐसा मरीज हो जिसको बे सिर्फ एक ही मजाज हो, यानी उसको सर्दी से जुकाम लगता हो, सर्दी से छींकें आती हो, ठंडी हवा से छींकें आए, नहाने से छींकें आए, तो ये मरीज उसको भी फायदा दे देगी। मर्क्यूरस साल मेडिसिन उसके लिए भी मुफीद और कारआमद है। आप इसका इस्तेमाल करें और इंशाअल्लाह मैं उम्मीद करता हूं कि इस दवाई के इस्तेमाल से आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। चाहे इस बीमारी के मुब्तला जो मरीज़ हैं वो बच्चा भी हो सकता है, बूढ़ा भी हो सकता है, नौजवान भी हो सकता है, मर्द भी हो सकती है, ख़वातीन भी हो सकती है। हर उम्र का, हर एज का, हर कैटेगरी के जो मरीज हैं, लोग हैं जो मुब्तला हैं, ये उन सब के लिए मुफीद और कारआमद है। इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है, नो साइड इफेक्ट है, इसके कोई नुकसानात नहीं है। इसके इस्तेमाल से आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। ये दवाई बहुत ही मुफीद और कारआमद है, ये हर घर में होनी चाहिए और हर एक के लिए ये फ़ायदेमंद है। इसके इस्तेमाल से आप लोगों की बहुत ज़्यादा परेशानी कम होगी। उम्मीद रखता हूँ कि आप लोगों ने मेरा ये लेक्चर बड़ी तवज्जो से सुना है और आप इसमें अगर मुब्तला हैं, अगर आपको ये प्रॉब्लम है, अगर आपके जिस्म में ये लामा ज़ाहिर हो, तो मर्क्यूरस साल 30 ताकत में आप इस्तेमाल करें, अपने घर वालों को करवाएं, अपने किसी भी ऐसे दोस्त हो, चाहे अजीज हो, कोई भी बीमारी में मुब्तला हो, आप उसके लिए एक सदका जारिया, एक ऐसा एक उनके लिए एक रहनुमाई का एक जरिया बन जाएंगे और इसका अजर आपको अल्लाह देगा। जो किसी की मदद करता है, जो किसी की दुख और तकलीफ को कम करता है, उसकी अल्लाह मदद करता है। दुआओं में याद रखना। इंशाअल्लाह हम अगली वीडियो में आपसे दोबारा मिलेंगे। अल्लाह हाफिज।